बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 26 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ राशिदा मुनीर। आइए नजर डालते हैं 26 न्यूज़ हेडलाइंस पर। मीनार पाकिस्तान गेट के ताले तोड़ने पर इंतजामिया का एक्शन, लीगी कारकुनान के खिलाफ 2 मुकदमात दर्ज, कार सरकार में मुदाखलत और धमकियां देने की दफात शामिल। PDM जलसे के बाद मीनार पाकिस्तान में गंदगी के ढेर, कारकुनान ने पौधे तोड़ डाले, लाइट्स के पोल भी उखाड़ दिए। वाइस चेयरमैन PHA ने कहा जलसे से 20 से 30 लाख का नुकसान हुआ है, मुकदमात के लिए जल्द पुलिस से रजू करेंगे। गिलगित समेत गिलगित बल्तिस्तान के बलाई मकामात में बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली। बाबूसर टॉप, बतूका टॉप, फेरी मेडोज में 9.5 फुट से जायद बर्फ पड़ चुकी। मौसम सर्द हो गया, लोग घरों में महसूर। पंजाब में यकबस्ता हवाएं चलने से सर्दी में इजाफा। अवाम ने फितराए नासिर को आर और पार कर दिया। 8 दिसंबर के बाद 13 दिसंबर भी गुजर गया। वजीर आला पंजाब की अपोजिशन पर तनकीद। फिरदौस आशिकावान कहती हैं लाहौरियों ने PDM को आईना दिखा दिया। मीनार पाकिस्तान की अपोजिशन का बयानिया किरची किरची हो गया। अवाम के समंदर के दावेदार चंद लहरें भी ना निकाल सके। हवा में उड़ने वाली अपोजिशन के पांव जमीन पर आ गए। हम इनकी लाशों को कंधा नहीं देंगे। कोरोना से एक और मसीहा चल बसा। खैबर पख्तूनख्वा में अलमास बेगम का मोहलिक वायरस से इंतकाल। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 36 अमवात। 24 घंटों में 2362 केसेस रिपोर्ट। एक्टिव केसेस की तादाद 47,236 हो गई। 2,465 मरीजों की हालत तशवीशनाक। पेशावर में 7 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला। वजीर आजम की कोरोना से मुतासिर मौलाना तारिक जमील की जल्द सेहतयाबी की दुआ। मरियम नवाज का आर पार से मुराद जलसा था। इस्तीफे और लॉन्ग मार्च दोनों ऑप्शन मौजूद हैं। राना सनाउल्लाह कहते हैं हुकूमती रुकावटों के बावजूद लोगों ने भरपूर तरीके से जलसे में शिरकत की। सब इस नालायक हुकूमत को धक्का देने इस्लामाबाद जाएंगे। शाहिद खाकान अब्बासी का जलसे में 1 लाख से जायद अफराद की शिरकत का दावा। कहा PDM ने लाहौर की तारीख का सबसे बड़ा जलसा किया। नून लीगी सीनियर वर्किंग कमेटी का इजलास, PDM के फैसलों की तौसीक होगी। जनवरी के आखिरी हफ्ते या फरवरी के शुरू में लॉन्ग मार्च होगा। इस्तीफे साथ लेकर जाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं नाजायज हुकूमत धांधली के जरिए वजूद में आई। इस नाकाम हुकूमत को खत्म करके ही दम लेंगे। आजादाना इलेक्शन की इस्लाहात की जाएं। जिमनी इलेक्शन कैसे हो सकते हैं? PTI की हुकूमत हवास बाख्ता हो चुकी। ये हुकूमत तो कश्मीरियों के लिए भी कुछ नहीं कर सकी। मुल्की इदारे दिवालिया हो चुके। हमें इस मुल्क को बचाना होगा। PDM का इजलास आज तलब। जाती उमरा में बैठक सजेगी। अपोजिशन की तहरीक पर हुकूमती लाया अमल क्या होगा? वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत कौमी रहनुमाओं का इजलास आज होगा। PDM की लॉन्ग मार्च समेत सियासी सूरत हाल पर गौर होगा। वजीर आजम कहते हैं लुटेरे जो भी हरबा अपना लें, NRO नहीं दूंगा। PDM ने पैसा और वक्त जाया करके अवाम की जिंदगियों से खेलने की कोशिश की। सारे हरबे ब्लैकमेल करके चोरी की दौलत बचाने के लिए है। लाहौर में PDM का ताकत का मुजाहिरा। मरियम नवाज का तूफानी खिताब। कहती हैं कि ताबेदार को अब हम NRO नहीं देंगे। सेलेक्टर्स को भी नहीं मालूम था ये कितना नाअहल निकलेगा। कोरोना से ज्यादा खतरनाक इमरान खान है। खुदाई लहजे में NRO राग गिलापने वाले खुद फंस गए। मौजूदा नाकाम टोले ने आटा चीनी इजनास करंतना में भेज दिए। नवाज शरीफ का एक भी मुतालबा गैर आईनी नहीं। अवाम एक एक गलती का हिसाब लेंगे। लाहौर वालों ने हुकूमत के खिलाफ फैसला सुना दिया। जो कहा कर दिखाया। जलसा गाह की करीबी सड़कें भी भर दी। जलसे की नाकामी पर हुकूमत का बयानिया अपनी मौत मर गया। अगर मीनार पाकिस्तान में पानी होता तो अचकजई जैसे बोनों को चिल्लू भर पानी मुयस्सर होता। हुकूमत को मुज़ाकरात के लिए अपोजिशन को रास्ता देना चाहिए। फवाद चौधरी का ट्वीट। शहजाद अकबर बोले नून लीग के अरकान इस्तीफे लंदन वाले कायद मियां साहब को भिजवा दें। मियां साहब जनवरी में खुद आकर इस्तीफे स्पीकर को पेश करें। इससे कम बात पर इनकलाब नहीं आएगा। शहबाज गिल बोले अवाम ने बेरोजगार करप्ट टोले को रिजेक्ट कर दिया। अब लॉन्ग मार्च होगा। हम आ रहे हैं इस्लामाबाद। बिलावल की ग्रेटर इकबाल पार्क से ललकार।
کہتے ہیں شہر اقتدار پہنچ کر جعلی سلیکٹڈ اور نااہل وزیر اعظم کا استعفیٰ چھین لیں گے. ہم سے رابطے کرنا بند کر دیں. مذاکرات کا وقت گزر چکا، اب ہماری ٹرن ہے. ہم کسی آمر سے نہیں ڈرے. آپ کیا چیز ہیں؟ ہم کشتیاں جلا کر میدان میں اترے ہیں. نئے مقدمات میں ضمانت کی گنجائش کم ہے. خورشید شاہ کی درخواست ضمانت پر جسٹس مشیر عالم کے ریمارکس. خورشید شاہ سیاست میں آئے تو ذرائع آمدن کیا تھے؟ جسٹس یحییٰ آفریدی کا استفسار. خورشید شاہ ہائی کورٹ میں اہل خانہ کی جائیدادیں تسلیم کر چکے. میرج پر دلائل اس صورت دیں جب اثاثے آمدن کے مطابق ہوں. وکیل رضا ربانی کی تیاری کے لیے مہلت کی استدعا پر سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی. وزیر اطلاعات شبلی فراز نے پی ڈی ایم کے جلسے کو فلاپ شو قرار دے دیا. کہا جلسے سے ان کی اصل حقیقت بے نقاب ہو گئی. اپوزیشن پکڑ دھکڑ کے بغیر بھی بڑا جلسہ نہیں کر سکی. یہ اسلام آباد آئیں، ان کو سہولیات دیں گے اور کھانا بھی کھلائیں گے. فردوس عاشق اعوان نے کہا پی ڈی ایم کا اپنا جلوس نکل گیا. 150 ایکڑ کا پارک، 5 ایکڑ کا پنڈال اور کرسیاں صرف 10,000 لگی. یہ سیاسی گند پھیلا کر چلے گئے جو ہم صاف کریں گے. ریاست فوری انصاف فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی. انصاف کی فراہمی میں رکاوٹیں ریاستوں کی طرف سے ہوتی ہیں اور الزام عدالتوں پر آتا ہے. آپ کی رپورٹ میں ہمیں کوئی دلچسپی نہیں. بتائیں کیا کام کیا؟ چیف جسٹس اطہر من اللہ کا ڈپٹی اٹارنی جنرل سے مکالمہ. مشیر داخلہ شہزاد اکبر طلب. 24 دسمبر کو ذاتی حیثیت پر پیش ہونے کا حکم. محمود اچکزئی نے اہلیان لاہور کے بارے میں متنازع بیان دے دیا. کہا بڑے صغیر قبضے میں جہاں ہندو اور سکھوں نے انگریزوں کا ساتھ دیا، وہیں لاہور والوں نے بھی اس قبضے میں تھوڑا سا ساتھ دیا. اس سے پہلے کوئٹہ جلسے میں بھی محمود اچکزئی نے عوام کو ناراض کیا. شیخ رشید نے بطور وزیر ریلوے چارج چھوڑ دیا. اعظم سواتی نے وزارت ریلوے کی ذمہ داریاں سنبھال لی. دونوں وزراء کا نئی ذمہ داریاں ملنے پر نیک خواہشات کا اظہار. اعظم سواتی بولے ریلوے کو جدید ترین ٹرانسپورٹ میں تبدیل کرنا ایک بڑا چیلنج ہے. مسافروں کی حفاظت کے اقدامات کو یقینی بنایا جائے گا. قومی ٹیم کا کوئنز ٹاؤن میں پریکٹس میچ. بلے بازوں اور بولر کو مخصوص اہداف. انجری کا شکار امام الحق اور بابر اعظم کی بھی فزیکل ٹریننگ. اسکواڈ میں 15 کھلاڑی اور 7 سپورٹ سٹاف کے ارکان شامل. قومی ٹیم کا اسکواڈ کل روانہ ہوگا. 4 روزہ میچ 17 دسمبر سے شروع ہوگا. امام الحق نے اسکواڈ کو جوائن کر لیا. قومی T20 ایئر اسکواڈ میچ جاری. محمود اچکزئی کے بیان پر وفاقی وزیر فواد چودھری کا رد عمل. کہتے ہیں محمود اچکزئی پنجابیوں اور لاہوریوں کو طعنے دے رہے ہیں. اس ذہنی مریض کو لاہور میں بلانا پنجابیوں کی توہین ہے. پہلا موقع نہیں جب نون لیگ نے پنجابیوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپا. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 26 نیوز یا پھر وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ 26newshd.tv.